बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वो कौन से सहाबी थे जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुसलसल 3 दिन तक जन्नत की बशारत दी थी? रसूलुल्लाह ने किस सहाबी को जन्नत की बशारत 3 दिन तक दी थी? वो सहाबी ऐसा कौन सा अमल करते थे कि रसूलुल्लाह ने उन्हें जन्नत की बशारत दुनिया में ही दे दी थी? हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर कैसे सहाबी थे, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने दुरूद पाक नहीं पढ़ा तो पढ़ लें ताकि हम वीडियो में आगे बढ़ सकें। नाज़रीन इकराम, बहुत ही मशहूर हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस दरवाज़े से जो शख्स अभी गुज़रेगा वो जन्नती है। तो क्या देखा कि एक अंसारी सहाबी थे और जूते हाथ में उठाए हुए मस्जिद में दाखिल हुए। उनकी दाढ़ी से वुज़ू का पानी टपक रहा था। फिर दूसरे दिन जनाब महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इस दरवाज़े से जो शख्स अभी गुज़रेगा वो जन्नती होगा। तो एक सहाबी आए, फिर उसी तरह हाथ में जूते उठाए हुए, दाढ़ी में पानी के कतरे लगे हुए थे। फिर तीसरे दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दरवाज़े से जो शख्स दाखिल होगा वो जन्नती होगा। तो वही सहाबी आ रहे थे। रसूलुल्लाह ने 3 दिन उसी सहाबी को जन्नत की बशारत दी। नाज़रीन इकराम, मस्जिद नबवी में नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की महफिल में एक सहाबी बैठे थे जिनका नाम अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस था। अब्दुल्ला बिन अमर बहुत ज़्यादा इबादत वाले सहाबी थे। अब्दुल्ला बिन अमर सारी रात जागते थे और दिन का रोज़ा रखते थे। अल्लाह ने उन्हें इतनी ताकत दी हुई थी। नाज़रीन इकराम, जब अब्दुल्ला बिन अमर की शादी हुई तो शादी की पहली रात भी वो नफल पढ़ते रहे और सारी रात इसी तरह गुजारी। जब उनकी बीवी ने देखा कि ये तुम नफल ही पढ़ रहे हैं तो उनकी बीवी ने भी पीछे मसल्ला बिछाया और वो भी नफल पढ़ने लगी। अब्दुल्ला बिन अमर ने यह सिलसिला फजर की नमाज तक जारी रखा। जब सुबह हुई तो उनके वालिद अपनी बहू से पूछा कि बेटी रात कैसी गुजरी? अब्दुल्ला बिन अमर की बीवी ने जवाब दिया कि माशाअल्लाह आपका बेटा बड़ा इबादत गुजार है, सारी रात तो वो नफल ही पढ़ते रहे हैं। हज़रत अमर बिन आस को गुस्सा आया और बारगाह नबवी में हाज़िर होकर कहने लगे, या रसूलुल्लाह, अब्दुल्ला को देखें कैसा नादान है, उसकी शादी कराई है और वो तो सारी रात नफल पढ़ता रहा है। ये अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, ये अमर बिन आस के बेटे थे जिनकी शिकायत उनके बाबा अमर बिन आस ने रसूलुल्लाह के बारगाह में आकर लगाई कि वो तो सारी रात नफल पढ़ता रहा, यहाँ तक कि मैंने तो उसकी शादी करा दी है। तो रसूलुल्लाह ने अब्दुल्ला बिन अमर को बुलाकर डांटा और फरमाया कि तूने सिर्फ महीने में 3 दिन रोज़े रखने हैं और हफ्ते में 1 कुरान ख़त्म करना है। अब्दुल्ला बिन अमर ने कहा कि या रसूलुल्लाह, मेरे अंदर ताकत ज़्यादा है। इसी तरह रसूलुल्लाह के साथ वो सहाबी लगे रहे कि मेरे अंदर ताकत ज़्यादा है। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अच्छा, तो 1 दिन रोज़ा रख और 1 दिन इफ्तार कर। फिर वो सहाबी मान गए। ये सहाबी उस महफिल में बैठे थे जहाँ रसूलुल्लाह ने एक बूढ़े अंसारी सहाबी को 3 दिन मुसलसल जन्नत की बशारत दी थी। नाज़रीन इकराम, अब्दुल्ला बिन अमर के ज़हन में आया कि क्या वो बूढ़े बुज़ुर्ग मुझसे ज़्यादा इबादत करते हैं? सारी रात तो मैं जागता हूँ, दिन का रोज़ा मैं रखता हूँ, तो वो बूढ़े सहाबी कौन सा अमल करते हैं कि रसूलुल्लाह ने दुनिया में उन्हें जन्नत की बशारत दी थी? जन्नत की बशारत तो मुझे मिलनी चाहिए। अब्दुल्ला बिन अमर उस बूढ़े सहाबी के पीछे चल दिए कि देखूं तो सही कि ये कौन सा अमल करते हैं कि रसूलुल्लाह ने इन्हें जन्नत की बशारत दी है। नाज़रीन इकराम, अब्दुल्ला बिन अमर उनके घर पहुँचे और कहने लगे कि चचा, मेरे वालिद साहब मुझसे नाराज़ हैं, तो कुछ दिन मैं आपके साथ रह सकता हूँ? तो बूढ़े सहाबी ने कहा, बिस्मिल्लाह, क्यों नहीं, आ जाओ मेरे बेटे। जब रात हुई तो अब्दुल्ला बिन अमर जल्दी से इशा पढ़कर
اوپر چادر لے کر لیٹ گئے اور اس چادر سے چھپ کر دیکھنے لگے کہ اب وہ بوڑھے صحابی کیا کرتے ہیں جن کو رسول اللہ نے جنت کی بشارت دی ہے۔ عبداللہ بن عمر سوچ رہے تھے کہ اب یہ صحابی ساری رات قیام کرے گا یا ساری رات رکوع میں گزارے گا یا ساری رات روتے ہوئے گزارے گا۔ اس تصور سے وہ یوں چھپ کر دیکھ رہے تھے۔ ناظرین گرام، وہ بزرگ صحابی عشاء پڑھ کر تشریف لائے اور جلدی سے سر سرانے پر رکھا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سو گئے۔ اب عبداللہ بن عمر دیکھ رہے ہیں کہ یہ صحابی ابھی اٹھیں گے اور مصلی بچھائیں گے، لیکن وہ صحابی ساری رات سوتے رہے۔ وہ صحابی فجر کی اذان پر اٹھے۔ عبداللہ بن عمر حیران ہو گئے کہ یہ صحابی تو کوئی عمل بھی نہیں کرتا، تو رسول اللہ نے اسے کیسے جنت کی بشارت دی؟ اس زمانے میں تو منافق بھی تہجد نہیں چھوڑتے تھے، اور ڈر کے مارے اس لیے تہجد نہیں چھوڑتے تھے کہ کہیں پتہ نہ چل جائے کہ ہم مسلمان ہیں کہ منافق ہیں۔ لیکن عبداللہ بن عمر نے سوچا کہ شاید کل یہ کوئی عمل ایسا کریں گے کہ مجھے پتہ چل جائے گا کہ رسول اللہ نے انہیں جنت کی بشارت کیوں دی ہے۔ اگلی رات وہ پھر دیکھتے رہے، لیکن وہ چچا عشاء پڑھ کر پھر سو گئے، بسم اللہ پڑھ کر پھر سو گئے۔ اسی طرح عبداللہ بن عمر 3-4 راتیں مسلسل انہیں دیکھتے رہے، لیکن وہ صحابی ساری رات سوتے رہے۔ ناظرین اکرام، پھر عبداللہ بن عمر پریشان ہوئے کہ میرے نبی کا فرمان تو سچا ہے، اس میں تو شک کرنا بھی کفر میں شامل ہونے کے برابر ہے، تو پھر یہ عمل کون سا کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے جو انہیں اتنی بڑی بشارت دنیا میں دی ہے کہ یہ صحابی جنتی ہیں۔ پھر وہ صبح ہوئی تو اس بوڑھے صحابی سے کہا کہ میرے والد مجھ سے کوئی ناراض نہیں، میں آپ کو دیکھنے آیا تھا کہ آپ کیا کرتے ہیں۔ میں نے آپ کے بارے میں رسول اللہ سے مسلسل 3 دن تک یہ سنا کہ آپ جنتی ہیں، کہ جو شخص ابھی مسجد میں داخل ہوگا وہ جنتی ہے، تو وہ آپ ہی تھے جو 3 دن تک مسلسل اس روز مسجد میں داخل ہوتے رہے اور اسی وقت ہوتے رہے جب رسول اللہ فرماتے رہے، لیکن آپ تو کوئی ایسا عمل نہیں کرتے۔ میں صرف آپ کو دیکھنے آیا تھا کہ آپ کون سا ایسا عمل کرتے ہیں جس سے رسول اللہ نے آپ کو جنت کی بشارت دی ہے۔ عبداللہ بن عمر کی اس بات پر وہ بوڑھے صحابی کہنے لگے کہ میں تو یہی کرتا ہوں جو تو نے دیکھا ہے۔ اب عبداللہ بن عمر کو سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کیسے جنتی ہو گئے، یہ کیا کرتے ہیں، یہ تو عمل بھی کوئی نہیں کرتے، کوئی خاص ان کا عمل بھی نہیں، پھر بھی یہ جنتی شخص کو دنیا میں کس طرح رسول اللہ نے جنت کی بشارت دی۔ تو عمر بن عبداللہ وہاں سے افسردہ ہو کر اپنے گھر کی طرف چل دیے۔ جب وہ دروازے سے نکلنے لگے تو پیچھے سے اس بوڑھے صحابی نے آواز دی کہ ادھر آؤ بیٹا۔ وہ واپس آئے، کہا میں تمہیں ایک راز کی بات بتاتا ہوں۔ وہ جلدی جلدی کہنے لگے بتائیں بتائیں۔ تو وہ کہنے لگے کہ یہ جو دل ہے نا، اپنے دل پر انہوں نے ہاتھ رکھا، ان بوڑھے صحابی نے اپنے دل پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگے کہ یہ جو دل ہے اس میں کسی کے لیے نفرت نہیں رکھتا، یہ دل سب کے لیے صاف ہے، میں کسی سے حسد نہیں کرتا۔ جب اللہ رب العزت کسی شخص کو کوئی نعمت دیتا ہے تو میں خوش ہوتا ہوں، جب اللہ کسی کو رزق دیتا ہے تو میں خوش ہوتا ہوں، میں کسی کے لیے بھی نفرت نہیں رکھتا، میں ہر ایک کی خوشی میں خوش رہتا ہوں، کسی سے حسد نہیں کرتا۔ پھر عبداللہ بن عمر سمجھ گئے اور خوشی سے جھوم کر کہا، اچھل کر کہا، ہاذا ہوا، ہاں یہی بات ہے جس سے رسول اللہ نے آپ کو جنت کی بشارت دی ہے۔ پھر وہ صحابی لوٹ آئے، عبداللہ بن عمر لوٹے اور خوشی سے لوٹے اور ان صحابی سے کہنے لگے کہ یہ تو میں نہیں کر سکتا، میں عبادت گزار تو بڑا ہوں لیکن ایسا تو میں نہیں کر سکتا۔ ناظرین اکرام، اسی امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، بہت جلد ملتے ہیں نئی اور تحقیقی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔